बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं M2M उर्दू, राम जमहूर की आवाज़। एक अमरीकी इदारे भारतीय निजात लोग जिसको चलाते हैं, और इदारा क्या है, एक तरह की वेबसाइट है इंटरसेप्ट के नाम से, और उस पे एक कॉपी जो है साइफर की, वही साइफर है जो इमरान खान लहरा रहा था जलसे में 27 मार्च को इधर शक्करपड़िया ग्राउंड में। लेकिन ये जो स्टोरी आई है, इसने इस इमरान फसादी के तमाम जो मुल्क दुश्मनी के अज़ाइम, बल्कि इसकी मुल्क दुश्मनी, उसको बेनकाब करके रख दिया है। वो इस वजह से बेनकाब करके रख दिया, आपको समझाना बहुत ज़रूरी है, बताना बहुत ज़रूरी है। पहले ये मसूफ दावा करते थे कि उनके पास साइफर की कॉपी नहीं है, मेरे पास जो कॉपी थी वो गुम हो गई है, मुझे पता नहीं कहाँ चली गई है, चोरी हो गई है, ठीक है। और फिर दूसरी बात यह है कि उसने किसी सोर्स ने उसको कंफर्म भी नहीं किया। ये बात साबित हुई कि जो कुछ भी ये कह रहा था झूठा और मनगढ़ंत स्टोरी था। लेकिन अगर हम इसको फर्ज भी कर लें, ये मान भी लें कि इमरान खान के ये जो उसने साइफर घुमाया था ये वही कॉपी है, तो फिर ये अमेरिकन को बेवकूफ़ी से आर्जी फ़ायदा हासिल करने के लिए दी गई है। तो ये तहरीक इंसाफ और फिर उस इमरान खान की सबसे बड़ी बेवकूफ़ी है, क्योंकि इससे तो ये बात साबित हो गई कि ये कोई अमरीकी साजिश थी नहीं, बल्कि सख्त सफारती ज़बान का इस्तेमाल था, जो पहले भी कई दफ़ा हो चुका है। वो करते रहते, इस तरह के साइफर आते रहते, कोई नई बात नहीं है। उन्होंने किसी भी मामले के ऊपर अपना जो कंसर्न शो करना होता है, अपनी तशवीश जो शो करनी होती है, वो कर देते हैं। अच्छा, इस पूरी स्टोरी में एक भी नई बात नहीं है। ये जो सोशल मीडिया पे चला रहे हैं इंटरसेप्ट पर, एक भी नई बात नहीं है। ये वही इमरान खान का घिसा पटा बयानिया है जो पिछले 1 साल से पीट रहा है। और इस अखबार का या वेबसाइट का यह अपना दावा है कि जो दस्तावेजात उनके हाथ लगी हैं, इसकी तस्दीक की उन्होंने कोशिश की है, मगर इसकी तस्दीक नहीं कर सके। यहाँ ये बात अहम है कि जो अखबार खुद इस मरासले की तस्दीक नहीं कर रहा, बल्कि जो अखबार वो दावा कर रहा है वो एक जाली मरासला है। अच्छा, इस मरासले की तस्दीक के लिए अखबार एक पाकिस्तानी अखबार डॉन, अंग्रेजी का अखबार, उसका सहारा लेता है कि हमारे पास जो मरासला है वो डॉन की रिपोर्टिंग से मेल जोल रखता है। तो फिर तो शायद ये मरासला किसी डॉन की रिपोर्ट को देखकर बनाया गया। अच्छा, फिर अखबार का ये भी दावा है कि इस मरासले में लिखा है कि मरासले में डोनाल्ड लू से मंसूब रिमार्क्स में इमरान खान कहता है कि अगर इमरान खान के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस इनकी तहरीक एतमाद कामयाब होगी तो मेरा ये ख्याल है। यानी अखबार खुद ये दावा कर रहा है कि डोनाल्ड लू का ये ख्याल था, ना कि अमरीकी धमकी। यही तो नेशनल सिक्योरिटी के इलामी और प्रेस कॉन्फ्रेंस में बात कही गई कि कोई धमकी नहीं मिली और ना कोई साजिश हुई। और सबसे अहम सवाल ये है कि अगर इसको साइफर या साइफर की मालूमात मान भी लिया जाए, तो इमरान खान कई बार ये मान चुका है कि इसकी साइफर की कॉपी जो उसके पास थी या उसकी जो मालूमात थी, इसको कुछ पता नहीं है। अच्छा, अब पता ये लग रहा है कि साइफर की कॉपी या इसकी मालूमात कहाँ पर है, इसकी तरफ अब ज़ाहिर यह है, इसका पता चलाने के लिए ये बात बहुत ज़रूरी है कि इनके खिलाफ ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कार्रवाई होनी चाहिए। मुजरिमों को कानून के कटहरे में खड़ा करना चाहिए, क्योंकि इसने ये पाकिस्तान का जो कौमी वकार है, जो साख है, उसको नुकसान पहुँचाया है। और अपने मजमूम मकासद के हसूल के लिए सफारती ताल्लुकात से जुड़ी हुई मालूमात को अफशा करना, जाहिर करना, बेनकाब करना, मंजर-ए-आम पर लाना, ये कानून की सख्त तरीन खिलाफ वर्जी है। और अभी ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट पास भी हो चुका पार्लियामेंट से,
اور پاکستان کی ساکھ اور یہ سفارتی اعتماد کا بھی قتل ہے۔ اور امریکہ کا جو ترجمان ہے وہ کئی مرتبہ یہ کہہ چکا ہے کہ جناب یہ جو عمران خان کے الزامات ہیں وہ بالکل بے بنیاد ہے، کوئی مداخلت نہیں تھی۔ کئی مرتبہ اس رپورٹ کے بعد بھی انہوں نے یہ بات کی ہے کہ سب کچھ بے بنیاد ہے۔ اچھا، اپنے مضمون پھر افواج اور پاکستان مخالف عمران خان کے جانے پہچانے حمایتی اس آرٹیکل کو لکھوانا بھی نت نئے سوالات کو جو ہے وہ جنم دیتا ہے، کہ کیونکہ یہ دیکھیں نا کہ یہ وہ افواج پاکستان کے بھی خلاف ہے اور عمران خان کا وہ جانا پہچانا حمایتی ہے، تو اس سے بھی آپ اندازہ لگا لیں کہ جب وہ یہ آرٹیکل لکھ رہا ہے تو پھر کون سے سوالات جو وہ اٹھیں گے۔ اور جو سمی اگروال ہیں بھارتی نژاد، جو کہ اس انٹرسیپٹ کی چیف ایگزیکٹو ہیں، تعلق بھارت سے ہے، آگے آپ بات خود سمجھ جائیں کہ کون سی جو بات ہے وہ زیادہ سچائی۔ اب اس کے اوپر کچھ مزید سوال بھی ہیں، کچھ حقائق بھی ہیں، اس پروپیگنڈے کے اوپر بہت زیادہ جو میں بات کر رہا ہوں کہ اس کے اوپر کچھ سوالات بھی ہیں، وہ سوالات اٹھتے ہیں، ان سوالات کا جواب بھی آنا بہت چاہیے۔ پہلی بات سائفر پر حیران کن بات یہ ہے کہ ساری بات چیت باہر بیٹھے ہوئے لوگوں سے کروائی جا رہی ہے، جبکہ جو پی ٹی آئی کے یہاں کے لیڈر ہیں مکمل طور پر خاموش ہیں۔ تو شاہ محمود قریشی کی طرف جو اس وقت وزیر خارجہ تھا، کیوں آ کر عوام کے سامنے جواب نہیں دیتا؟ دوسری بات یہ ہے کہ جو سیکرٹری خارجہ ہے اس وقت اسد مجید، اس وقت وہ سفیر تھے، انہوں نے اس آرٹیکل کے آخر پر اپنی اسیسمنٹ دی ہے، اور اسیسمنٹ میں کہا ہے کہ امریکہ نے آؤٹ آف ٹرن پاکستان کے اندرونی معاملے پہ بات کہی ہے اور کہا کہ اس پر سوچ بچار کی ضرورت ہے، اور انہوں نے امریکہ کو احتجاجی مراسلہ دینے کا بھی کہا، وہ جو دے دیا گیا۔ لیکن اصل سوال یہ ہے کہ کیا اس نے یہ کہا ہے کہ اس قسم کی کوئی سازش ہوئی ہے، یا جنرل باجوہ نے کسی قسم کی سازش کی؟ کیا اسد مجید نے یہ بات کہی؟ کیا ڈونلڈ لو نے یہ بات کہی؟ عمران خان اور اعظم خان کی جو آڈیو لیک ہوئی ہے اس میں وہ صاف کہتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ ہم اس سائفر کے نوٹس بنائیں گے، اسے ریکارڈ کا حصہ بنائیں گے اور اس سے کھیلیں گے۔ یہی نوٹس ہے جو اس وقت اعظم خان نے دیے تھے، وہ امریکہ میں اپنے اہلکاروں کے ذریعے، اور پی ٹی آئی کے منظور نظر ایک رائٹر ہیں مرتضی حسین، اس کے ذریعے یہ لیک کروائے گئے ہیں، یہ بھی آپ کو بتا دوں۔ اور یہ پاکستان کی جو سفارتی ساکھ ہے اور جو کریڈیبلٹی ہے اس کے اوپر ایک سنگین وار ہے۔ اس کی مکمل تحقیقات اور انکوائری کرنا ہماری ریاست کی طرف سے، ریاستی اور قومی سلامتی کے اداروں کی طرف سے کیا جانا اشد ضروری ہے، تاکہ اس سنگین بریچ آف سیکیورٹی اور کانفیڈینشیلٹی کے جو ذمہ داران ہیں ان کو قانون کے کٹہرے میں لایا جا سکے۔ یہ ان کو کیا جانا بہت ضروری ہے۔ یہ اگر اس کے اوپر ایکشن نہیں ہوتا تو کوئی بھی اٹھے گا۔ اور پھر سب سے بڑی بات، خود عمران خان نے حلف کی خلاف ورزی کی ہے، جو اس کا حلف تھا ایز اے وزیر اعظم کہ میں کوئی معلومات افشا نہیں کروں گا، کوئی چیزیں منظر عام پر نہیں لاؤں گا۔ تو یہ جو چیزیں ہیں اس کو نوٹ کریں، اس کو جانیں، اس کو سمجھیں، اور اس کے معاملات کو دیکھا جانا اور آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت اس کے خلاف کارروائی کیا جانا بہت ضروری ہے۔ جو بھی حکومت وقت ہے، جو ریاستی اور ہماری قومی سلامتی کے ادارے ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ اس حوالے سے اپنا جو کردار ہے وہ لازمی طور پر ادا کرے۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔